बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामईन, आज मैं आपके साथ जुमातुल मुबारक का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। आप इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन करके तो देखें, अल्लाह पाक आप पर किस तरह मेहरबान होता है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। जुमातुल मुबारक वाले दिन का जो मैं वजीफा आपको बताऊंगी उसके आपको दो फायदे होंगे। नंबर एक, आपके घर में जो तंगदस्ती है वो दूर हो जाएगी और इस अमल के करने से आपके घर में कभी तंगदस्ती नहीं आएगी, कभी मुख्ताजी नहीं आएगी। आप अल्लाह के सिवा कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाएंगे। आपके कारोबार और मालो दौलत में इजाफा होगा और अल्लाह तबारक व तआला की आप खुशनुदी हासिल कर सकेंगे। आपकी दुनिया बेहतर हो सकती है। इस अमल के करने से आपको बहुत सारे फायदे हासिल होंगे, जिनमें से चंद मैंने आपके सामने जिक्र किए हैं कि आप कभी तंगदस्ती का शिकार नहीं होंगे, कारोबार में खैर बरकत होगी, मालो दौलत में इजाफा होगा, आप अल्लाह के सिवा कभी किसी के मुख्ताज नहीं होंगे इंशाल्लाह। नंबर दो, आप कब्र के अजाब से महफूज रहेंगे। कब्र में वहशियत से आप हिफाजत में रहेंगे। जहन्नुम की गर्मी से आप महफूज रहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला इस अमल के करने वाले को, इस वजीफे के करने वाले को बरोज़े क़यामत जन्नतुल फिरदौस में जगह अता करेगा और उसकी कब्र को ठंडा को शादा करेगा, रोशन करेगा, वसी करेगा और उसकी कब्र पे अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत की बारिश बरसाता रहेगा। जो बंदा अपनी जिंदगी में इस अमल को, इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन करता रहेगा, अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत के सदके उसकी दुनिया और आखिरत दोनों को बेहतर करेंगे इंशाअल्लाह। इस अमल के आपको बहुत सारे फायदे होंगे। कुछ फायदे मैंने आपको दुनियावी बताए हैं, कुछ फायदे मैंने आपको आखिरत के बताए हैं और मेन बात यह है कि आप दुनिया में जो मसले होते हैं वो यही होते हैं कि हमारे घर में पैसा नहीं, दौलत नहीं, हम तंगदस्ती का शिकार हैं या किसी के आगे हाथ फैला रहे हैं। ये दुनियावी मसाइल हैं। जो आखिरत के मसाइल हैं उन्हें हल करना चाहिए। मेन मसाइल हमारे आखिरत के हैं। अगर हमारी कब्र ठंडी होगी, रोशन होगी, हमें जन्नत में जगह मिलेगी, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शफाअत नसीब होगी तो इंशाअल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर होंगे और हमें दुनिया और आखिरत में कामयाबियां ही मिलेंगी इंशाअल्लाह। तो ये बहुत ही मुजर्रिब अमल है, बहुत ही आसान सा अमल है। आपने इस अमल को जुमातुल मुबारक वाले दिन करना है इंशाअल्लाह। रब्बे करीम की रहमत आप पर किस तरह बरसती है ये आप खुद महसूस करेंगे इंशाअल्लाह। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जिज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन जुमा की नमाज अदा करने के बाद से लेकर इशा की नमाज अदा करने तक आपके पास टाइम होगा। ज्यादा बेहतर ये होगा कि आप जुमा की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर 100 मर्तबा आपने ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़ुल मुबीन का विर्द करना है। जब आपने जुमा की नमाज अदा कर लेनी है तो उसी जगह बैठकर 100 मर्तबा आपने इन कलमात का विर्द करना है। जिन लोगों के पास जुमा की नमाज अदा करने के बाद टाइम ना होगा वो किसी भी नमाज के बाद इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। आपने 100 मर्तबा ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़ुल मुबीन का विर्द करना है। इसके अव्वल आखिर आपने 3-3 मर्तबा या 11-11 मर्तबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। दरूद इब्राहिमी की इतनी फजीलत है कि अगर आप जुमातुल मुबारक वाले दिन नबी पर दरूद पढ़ के अल्लाह से कुछ मांगेंगे तो अल्लाह आपको जरूर अता करेगा। जुमातुल मुबारक वाला दिन तमाम दिनों से अफजल तरीन दिन है। इस दिन आप अल्लाह से जो भी मांगेंगे अल्लाह आपको जरूर अता करेगा, बशर्त ये कि वो हो हलाल, हराम ना हो, जायज मकसद हो, आपका कोई नाजायज मकसद ना हो। तो आपने अल्लाह से खसूसी दुआ करनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। जुमातुल मुबारक वाले दिन अगर आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक का नजराना पेश करेंगे, तोहफा पेश करेंगे तो फरिश्ते खुद आपका जो ये तोहफा है वो लेकर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में जाएंगे कि या रसूल अल्लाह
آپ کے امتی نے آپ کے لیے یہ تحفہ بھیجا ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر جب کوئی امتی درود کا نذرانہ پیش کرتا ہے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرا دیتے ہیں۔ نبی پاک ہماری وجہ سے، اپنی امت کی وجہ سے مسکرائیں تو یہ ہمارے لیے بہت بشارت اور خوشی کی بات ہے کہ ہم گناہ گاروں کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکراتے ہیں۔ تو آپ نے جمعۃ المبارک والے دن جتنا بھی آپ سے ہو سکے کثرت سے آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ پھر آپ نے اس وظیفے کو، اس عمل کو 100 مرتبہ پڑھ کے، ان کلمات کو پڑھ کے، اول آخر درود پاک پڑھ کے اللہ سے خصوصی دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ یہ وظیفہ، یہ عمل میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے۔ مولا جمعۃ المبارک کے دن کے صدقے مولا میری تمام دلی حاجات کو پورا عطا فرما، ہمارے گھر سے تنگ دستی کو ختم کر دے، ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ بنانا مولا سوائے اپنے، ہمیں ہمیشہ اپنے خزانے سے عطا کرنا، کبھی کسی کے آگے ہمیں ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، ہمارے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، دولت میں کشادگی فراوانی کر دے اور ہمیں دنیا میں فاقے سے بچا، آخرت میں قبر کی وحشیت سے بچانا، جہنم کی آگ سے بچانا، ہماری قبر کو ٹھنڈا کرنا، کشادہ کرنا، روشن کرنا۔ اس طرح آپ نے اللہ سے اپنے لفظوں میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ہر جمعۃ المبارک والے دن بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ آپ اگر چاہیں تو روزانہ بھی اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ روزانہ نہیں کر سکتے تو جمعۃ المبارک والے دن اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر ہوں گی۔ اب یہاں بہت سے لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں، کامنٹ باکس میں پوچھتے ہیں کہ جمعہ کی نماز ادا تو مرد کرتے ہیں، تو انہوں نے تو جمعہ کے بعد اس عمل کو کر لیا، خواتین کے لیے کیا حکم ہے؟ تو خواتین کے لیے یہ ہے کہ آپ ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ظہر کی نماز کے بعد ٹائم نہ ہو تو آپ کسی بھی نماز کے بعد اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ کے اللہ سے مانگنا ہے، انشاءاللہ اللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ تو یہ تھی جمعۃ المبارک والے دن اللہ کا ذکر و ذکار کرنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔